मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन इन्नहु खैरुन नासिर व मुईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस नशस्त में अमीर अल-मुअमिनीन अलैहिस्सलाम की एक हदीस मुबारक आपके सामने पेश करूँगी, जिसमें मौला कायनात इरशाद फरमाते हैं कि लोग दुनिया के पीछे क्यों भागते हैं। एक बहुत बड़ा मसला जो हमारे आज के माशरे में और हर माशरे में हर दौर में ये मसला बहुत बड़ा अलमिया रहा है, वो हुब्ब दुनिया है, दुनिया से मोहब्बत करना। बहुत सारे लोग सवाल करते हैं क्या दुनिया से मोहब्बत नहीं करनी चाहिए, दुनिया की चीज़ों से, दुनियावी रिश्तों से, दुनियावी माल से मोहब्बत नहीं करनी चाहिए। तो इसका भी जवाब आज की इस नशस्त में हम देंगे, लेकिन इस हदीस से अपनी बहस का आगाज़ करूँगी कि अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं लोग दुनिया को तीन चीज़ों की वजह से तलब करते हैं। कोई भी आप दुनिया में किसी भी चीज़ की ख्वाहिश रखते हैं तो तीन चीज़ों की वजह से होती है वो। मौला फरमाते हैं दुनिया ततलबु बिसलासतिल अशिया, दुनिया के पीछे लोग तीन चीज़ों की वजह से भागते हैं। सबसे पहले फरमाया गना, तवानगरी। लोग चाहते हैं कि गनी हो जाएं, लोग चाहते हैं साहिब सिरवत हो जाएं, साहिब दौलत हो जाएं, किसी भी तरह से गनी हो जाए, बस किसी भी तरह से दौलत हाथ में आ जाए, पैसा हाथ में आ जाए। लोग दुनिया के पीछे इसलिए भागते हैं। दूसरी चीज़ मौला ने फरमाया इज्जत है, लोग इज्जत की वजह से दुनिया में भागते हैं। आज आप देख लें सोशल मीडिया पर या टीवी पर जो भी हमारे एक्टर्स आते हैं, जो ऐसे लोग आते हैं कि जो शोहरत और इज्जत के तलबगार होते हैं, तो उन्हें शोहरत ही चाहिए होती है, और शोहरत से क्या इज्जत चाहिए कि हम मशहूर होंगे, लोग हमें पहचानेंगे, फिर हमारी इज्जत करेंगे। यही होती है ना, ये शोहरत और इज्जत की तलब भी एक नशा है। बहुत सारे लोगों को ये नशा होता है कि लोग हमें चाहें, लोग हमारी इज्जत करें। तो दूसरी चीज़ मौला फरमाते हैं इज्जत है। तीसरी चीज़ जो लोग दुनिया को तलब करते हैं वो वजह ये है इस्तराहत, सुकून, आराम। लोग आराम चाहते हैं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें चाहते हैं कि जिनमें ना इज्जत है ना दौलत है, लेकिन सुकून है, आराम है। देखिए सुकून और चीज़ है, इस्तराहत मौला ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया। इस्तराहत और सुकून में फ़र्क है। सुकून एक मोमिन इंसान भी हासिल कर सकता है, लेकिन इस्तराहत यानी आराम, आराम तलबी के लिए दुनिया के पीछे जाते हैं। तो फिर मौला ने फरमाया अगर तुम्हें ये तीन चीज़ें चाहिए तो तुम ये तीन काम करो। मौला ने बताया कि ये तीन चीज़ें तुम्हें कैसे हासिल होंगी। साहिब मिंबर सलूनी हमें बता रहे हैं कि अगर तुम्हें इज्जत चाहिए, तुम्हें दौलत चाहिए, तुम्हें आराम चाहिए, तो तुम किन चीज़ों में इन चीज़ों को हासिल करो। हकीकत क्या है इन चीज़ों की? सबसे पहले फरमाया फमन ज़हिद अज़्ज़ा, कि जो इंसान ज़ुहद इख्तियार करेगा, दुनिया से लाताल्लुक़ी इख्तियार करेगा, दुनिया से अपना रुख मोड़ लेगा, वो इंसान इज्जत पा लेगा। इज्जत इंसान को उसी इंसान को मिलती है। एक और हदीस से मौला फरमाते हैं कि जो इंसान दुनिया के पीछे भागेगा, दुनिया उसको अपनी पीठ दिखा देगी, अपनी पुश्त दिखाएगी। आप जितनी दुनिया की तलब करते रहे, आगे आगे दुनिया, आप पीछे पीछे भाग रहे हैं। लेकिन फिर मौला ने फरमाया जो इंसान दुनिया को अपनी पुश्त दिखा देगा, फिर दुनिया उसके पीछे पीछे जाएगी। अगर आपने दुनिया को पुश्त दिखा दी तो फिर ये दुनिया की नेमतें, दुनिया आपके पीछे पीछे आएगी। मौला ने फरमाया कि इज्जत दुनिया से बेनियाजी में है, दुनिया से रुख मोड़ने में है, और खुदा के तक़वे में इज्जत है। अगर आपने ज़ुहद इख्तियार कर लिया, अल्लाह का तक़वा इख्तियार कर लिया, तो खुदा आपको साहिब इज्जत बना देगा। और ये बात तो कन्फर्म है कि इज्जत और ज़िल्लत खुदा के हाथ में है, और ये दुनिया नहीं देती, ये खुदा देता है। दूसरी चीज़ मौला ने फरमाया कि तवानगरी, गना कैसे हासिल करे, इंसान गनी कैसे हो, साहिब सिरवत कैसा हो। एक बात याद रखिएगा कि इंसान की लालच की सिफत अमीर मोमिनीन फरमाते हैं कभी बूढ़ी नहीं होती। आप कभी दुनिया में आपसे पूछा जाए कि कौन सी ख्वाहिश आपकी, कहेंगे ये ख्वाहिश है, वो ख्वाहिश है, लेकिन जब वो ख्वाहिश पूरी होती है तो आपकी ख्वाहिशात बढ़ती जाती हैं। लिहाजा अमीर मोमिनीन ने फरमाया बनी आदम की ये लालच की सिफत कभी बूढ़ी नहीं होती। तो अगर आप चाहते हैं कि गनी हो जाए तो काने रहना सीखें। मौला ने फरमाया वमन क़ना अस्तग़ना, कि जो इंसान भी काने हो गया, जो इंसान कम पे राज़ी हो गया,
تو وہ غنی ہو گیا. اپنے آپ کو کم پہ راضی کرنا سکھائیں کہ جو اللہ نے دیا اس پر راضی ہو جائیں. خداوند متعال نے جناب داود سے سوال کیا، اے داود، جناب داود نے خدا سے سوال کیا، پروردگار عالم تو کس سے راضی ہوگا؟ یہ بتا تو اپنے کس بندے سے راضی ہوگا؟ تو اللہ نے فرمایا جو مجھ سے راضی ہوگا میں اس سے راضی ہوں گا. ابھی اللہ سے راضی ہو کر دیکھیں، اللہ کی رضا میں راضی ہو کر دیکھیں کہ جو اللہ نے ہمیں زندگی میں دیا وہ بہترین دیا ہے. پھر مولا نے فرمایا استراحت، سکون کس چیز میں ہے؟ فرمایا جو دنیا کے پیچھے جتنا کم بھاگے گا اس کو دنیا سے اتنا زیادہ سکون ملے گا. آپ دیکھ لیں بہت سارے ایسے صاحب ثروت اور مالدار لوگ ہیں، بڑی بڑی فیکٹریوں کے، بڑی بڑی ملز کے مالک ہیں، لیکن ان کو راتوں کو نیند نہیں آتی. ان کو اس خوف سے نیند نہیں آتی کہ کہیں ایسا نہ ہو ہمارے خزانوں کو کوئی لے کر چلا جائے. اس خوف سے نیند نہیں آتی کہ ان خزانوں کا وارث کون بنے گا. بہت سارے خوف ہوتے ہیں جو صاحب ثروت لوگوں کے دلوں میں ہوتے ہیں. تو سکون دولت میں نہیں ہے. سکون ایک معمولی زندگی میں بھی ہم حاصل کر سکتے ہیں. ایک عائلی گھریلو چھوٹی سی زندگی میں جہاں میاں بیوی کا آپس میں پیار ہو، بچوں کی اچھی تربیت کریں، اس چھوٹی سی گھریلو زندگی میں بھی ہم سکون حاصل کر سکتے ہیں. سکون اور استراحت حاصل کرنے کے لیے ہمیں زیادہ دولت کی ضرورت نہیں ہے. جناب بہلول دانا، مشہور حکایت ہے، جناب بہلول دانا ہارون الرشید کے پاس آئے اور کہا، ہارون الرشید نے کہا کہ اے بہلول، تم قیامت کے دن کیسے اللہ کو حساب دو گے؟ کیا دے لو گے حساب؟ بہلول نے کہا جی ہاں میں دے لوں گا. کہا کیسے دو گے؟ بہلول نے کہا کہ قیامت کے دن جب ہم حساب دیں گے تو زمین مثل تانبا گرم ہو جائے گی اور ہمیں اس پر کھڑے ہو کر اس زمین پر اللہ کو حساب دینا ہے. تو ہارون الرشید نے کہا کہ ایک توا لے کر آئے اور اس توے کو گرم کیا گیا. جناب بہلول کو کہا کہ اب تم حساب دو اس توے پر جا کر. بہلول دانا توے پر فوراً گئے، کہا حرقہ نان اور سرقہ، اور فوراً نیچے آ گئے. کہا بس اتنا سا حساب دے دیا تم نے؟ بہلول نے کہا ہاں، مجھے اللہ نے زندگی میں 3 ہی چیزیں دی ہیں، ایک لباس دیا ہے، حرقہ نان دی، ایک روٹی دی ہے جو میں روزانہ کھاتا ہوں، اور سرکے سے میں روٹی کھاتا ہوں، تو میرے لیے حساب دینا بہت آسان ہے. کہا ہارون الرشید بتاؤ تم کیسے اللہ کو حساب دو گے؟ تو ہارون الرشید حیرت میں پڑ گیا کہ میرے پاس اتنی دولت، اتنی ثروت اور اتنی گرم زمین پر میں اللہ کو کیسے حساب دوں گا؟ تو عزیزان محترم، یہ بات کنفرم ہے کہ جس کے پاس جتنی دولت زیادہ ہوگی اس کا حساب اتنا مشکل ہوگا. مولانا امیر المومنین ایک اور جگہ ارشاد فرماتے ہیں نہج البلاغہ میں کہ اس دنیا کا کیا کہنا کہ جس کے حلال میں حساب ہے، یعنی اگر آپ نے حلال بھی کمایا تو آپ سے اس کا بھی حساب لیا جائے گا، اور اگر آپ نے حرام کمایا تو حرام وفی حرامہا حساب عذاب، اور اگر حرام کمایا حرام میں عذاب ہوگا. دنیا کے حلال میں حساب ہے اور حرام میں حساب ہے. تو پروردگار عالم سے دعا ہے کہ خداوند متعال ہمیں اپنی بندگی کرنے کی، دنیا سے لا تعلق اختیار کرنے کی بہترین توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.